वज़ीर आज़म की तकरीर, तमाम इशूज़ पर उन्होंने बात की और चौथे नंबर पर कश्मीर के मसले पर तफसील से बात की और बहुत डायरेक्टली उन्होंने नरेंद्र मोदी के हवाले से, वज़ीर आज़म मोदी, आरएसएस और के हवाले से बात की और दुनिया को ये बताया कि मैं धमकी नहीं दे रहा हूँ, ये खौफ का एहसास दिला रहा हूँ कि दो न्यूक्लियर ममालिक जब लड़ेंगे तो क्या होगा और कर्फ्यू हटेगा तो क्या होगा, एक ब्लड बात होगा। हमारे पास एक ज़बरदस्त पैनल मौजूद है। सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद कसूरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक वज़ीर ख़ारजा हिना रब्बानी खर साहिबा, साबिक वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ साहब हमें ज्वाइन करेंगे, साथ ही मुनीर अकरम साहब साबिक मंदूब बराए अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद होंगे और मुशर्रफ ज़ैदी साहब जो इस वक्त वहाँ पर एहतजाज हो रहा है नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़, उसमें भी शरीक थे, हमें अमेरिका से ज्वाइन कर रहे हैं। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मुशर्रफ ज़ैदी साहब, क्योंकि आप अमेरिका में ही हैं तो मैं आपसे पहले पूछ लूँ, क्या जो तर्जुमानी और जो जज्बात लोगों के हैं वहाँ पर, उनकी तर्जुमानी की आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने? लोग वहाँ मुतमईन थे, आप खुद वहाँ पे प्रोटेस्ट में शामिल थे। शाज़ेब, जब वज़ीर आज़म साहब अपना खिताब कर रहे थे तो उस वक्त जो क्राउड ब्लैक हैमस्फोर्ड प्लाजा में जहाँ पर ये एहतजाज और मुजाहरा जो है वो मुनक़िद किया गया है, तो वो जो प्लाजा था वो उस वक्त भर रहा था। कुछ लोगों ने अपना लाइव वो अपने मोबाइल फ़ोनों पे वो स्पीच देखी, लेकिन जो एहतजाजी मुजाहरा था वहाँ पर जो जज्बात थे और जो क्राउड था उसका साइज़ जो है वो काफ़ी मैं समझता हूँ काफ़ी बड़ा था। यकीनन अगर और बड़े इशूज़ जो है वो उन पर एहतजाज होता होगा, लेकिन आज जो क्राउड था वो इर्द गिर्द जो नेबरहुड है, जो अभी जहाँ मैं बैठा हूँ, जहाँ पर आगे पीछे जो बात हो रही है वो ये हो रही कि ये बहुत बड़ा जो है मुजाहरा है और लोग कश्मीर के बारे में बात कर रहे हैं जिनका ना पाकिस्तान से, ना हिंदुस्तान से और ना कश्मीर से कोई ताल्लुक़ है। तो जहाँ तक डायस्पोरा का और ये जो एहतजाजी मुजाहरा और क्राउड था, इसको तो मैं उनमें से यकीन हूँ कुछ लोग इसको देखेंगे भी। मैं समझता हूँ हम सब की तरफ से उनको एक शुक्रगुजार होना चाहिए, सब पाकिस्तानियों को, और उनको खिराज तहसीन पेश करना चाहिए जिस मुनज़्ज़म अंदाज से और भरपूर जोश जज्बे से वो यहाँ आए न्यूयॉर्क। वेरी वेरी इम्प्रेसिव। जहाँ तक स्पीच रही तो उसका जो मैंने सोशल मीडिया पे जो देखा रिएक्शन और जो दीगर लोग की बात हुई और जो क्लिप्स मैंने देखे, उससे ये साफ ज़ाहिर होता है कि कम अज़ कम कश्मीर के इशू पे वज़ीर आज़म ने फुल सिक्सर मारा है और कोई कसर उसमें नहीं थी। मैं हामिद मीर साहब, आप आज़ाद कश्मीर गए और ज़ाहिर मुतअद्दिद प्रोग्राम आप इस हवाले से कर चुके हैं। कश्मीरी दूसरे ममालिक में, बरतानिया में क्या सोचते हैं उस पर आप तफसील से प्रोग्राम कर चुके हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को भी आपने इंटरव्यू किया वहाँ। आपको लगा कि आज वज़ीर आज़म ने जो कुछ किया, जो कुछ आपने ऑन ग्राउंड देखा है, लोगों के जो जज्बात हैं, जो वो देखना चाहते थे कि पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कश्मीर के हवाले से बोले, वो सब कुछ कहा आज वज़ीर आज़म ने, तर्जुमानी की उम्दा अंदाज में? देखिए शाहज़ेब साहब, ये जो 19 सितंबर को पाकिस्तान यूनाइटेड नेशंस की जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल है उसमें करारदाद मूव नहीं कर सका था, तो उसकी वजह से बहुत से जो कश्मीरी रहनुमा हैं उनमें मायूसी पाई जाती थी। लेकिन आज जो इमरान खान साहब ने UN जनरल असम्बली में तकरीर की है तो मेरे ख़्याल से उन्होंने कश्मीरियों के जज्बात की भरपूर अंदाज में तर्जुमानी की है। सिर्फ उन्होंने कश्मीरियों की तर्जुमानी नहीं की बल्कि जो उन्होंने इस्लामोफोबिया के बारे में बात की है, तो मेरा ख़्याल है कि उन्होंने दुनिया भर के मुसलमानों की इसमें तर्जुमानी की है और कश्मीर के मसले पे वो जो कुछ कह सकते थे उन्होंने कहा है। और मैं समझता हूँ कि मैंने बहुत सी तकरीरें सुनी हैं। मैंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तकरीर भी सुनी है UN जनरल असम्बली में, बहुत अच्छी तकरीर थी उनकी। नवाज़ शरीफ साहब ने जो 2016 में तकरीर की थी वो भी बहुत अच्छी थी, उसमें उन्होंने बुरहान वानी का जिक्र किया था। लेकिन आज इमरान खान साहब जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद दूसरे लीडर हैं जिन्होंने बराह रास्त जो इंडियन लीडरशिप है उसको अटैक किया है। भुट्टो साहब जो हैं वो अपने दौर में उस वक्त की जो कांग्रेस की लीडर थी उसको अटैक किया करते थे, लेकिन इमरान खान साहब ने आज न सिर्फ मोदी को अटैक किया है बल्कि जो RSS का फ़लसफ़ा है उसको भी बहुत ऐसे अंदाज में उन्होंने उसको बेनकाब किया है। उन्होंने कुलभूषण यादव का भी जिक्र किया है और ख़ास तौर पे जो उन्होंने दुनिया को बताया है कि ये एक न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है। तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी दिनों से जो
آزاد کشمیر میں جو لائن آف کنٹرول پہ جو ہندوستانی فوج کی شیلنگ ہے، فائرنگ ہے، اس کی وجہ سے کشمیریوں میں کافی سوالات جو ہیں وہ زیر بحث تھے، بہت سے کشمیری مایوس بھی تھے. لیکن یہ جو آج عمران خان صاحب نے تقریر کیا، خاص طور پہ جو 4 پوائنٹس میں سے ان کے 2 پوائنٹس تھے اسلامو فوبیا پہ اور کشمیر پہ، انہوں نے بہت تفصیل سے بات کیا ہے اور یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی میں کھڑے ہو کے ان کو یہ احساس دلایا ہے کہ 1 لاکھ کشمیری شہید ہو چکے ہیں، 13,000 کشمیری خواتین کی عصمت دری ہو چکی ہے. تو اس میں آپ کو خاموش نہیں رہنا چاہیے. اور اس میں جو انہوں نے جو انڈیا کی ایک بڑی مارکیٹ ہے، اس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کا بزنس انٹرسٹ ہے، تجارتی مفادات ہیں، وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پہ بولتے نہیں ہیں، تو ان کو بھی انہوں نے ان کے بھی ضمیر کو جگانے کی کوشش کی ہے. تو میرے خیال سے عمران خان صاحب نے جو آج کی تقریر کی، 4 پوائنٹس تھے اس میں، تو جو 2 پوائنٹس تھے اسلامو فوبیا اور جو کشمیر کے مسئلے پہ، میرا خیال ہے کہ انہوں نے صرف کشمیریوں کے جذبات کی ترجمانی نہیں کی بلکہ پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے جذبات کی ترجمانی کی ہے. اور یہ بہت ضروری تھا کہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو توہین کی جاتی ہے مغرب میں، اس پر بھی کھل کر بات کی جاتی، تو اس پہ بھی عمران خان صاحب نے کھل کر بات کی ہے. اور جو مسئلہ کشمیر ہے، یہ بھی دراصل جو 1931 کی جو تحریک شروع ہوئی تھی، یہ بھی توہین رسالت اور توہین قرآن سے ہی شروع ہوئی تھی. تو بہت اچھا کیا عمران خان صاحب نے کہ جو توہین رسالت کا مسئلہ ہے، اسلامو فوبیا کا مسئلہ ہے، اس کو بھی انہوں نے تفصیلی انداز میں ایڈریس کیا کیونکہ اس کا براہ راست تعلق مسئلہ کشمیر کے ساتھ ہے. میں قصوری صاحب آپ سے فورن پالیسی کے پوائنٹ آف ویو سے بھی، کیونکہ آپ نے بہت قریب سے ان معاملات کو دیکھا ہے، ایک سخت بیانیہ نریندر مودی کے حوالے سے پرسنلی، وزیر اعظم مودی کے حوالے سے، RSS کے حوالے سے، پھر کشمیر میں جو ہو رہا ہے بہت ہی کیٹیگوریکل ٹرمز میں 2 ٹوک الفاظ میں بات کی ہے. پھر دنیا کو بھی کہا ہے کہ آپ ابھی سمجھ نہیں رہے ہیں، یہ جو ہوگا پھر اس میں بلڈ بات ہوگا، 2 نیوکلیئر طاقتیں ہیں اور میں دھمکی نہیں دے رہا، میں ڈرا رہا ہوں کہ کیا معاملہ ہوگا. آپ کے خیال میں سفارتی پوائنٹ آف ویو سے بھی ایک بہترین انداز میں پوائنٹ آف ویو پیش کیا وزیر اعظم عمران خان نے؟ آپ کیا کہیے گا؟ جی ہاں، لیکن میں اس سے پہلے کچھ اور کہنا چاہوں گا. بالکل سفارتی انداز میں اچھا کیا، لیکن جو میں ایک چیز کہنا چاہوں گا، جب پرائم منسٹر گئے، کیونکہ میں نے تو ہر سال جاتا تھا، نیچرلی میرا کام تھا وہاں جانا، میں نے ایڈریس بھی کیا ہے، تو جب پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر نہ ہو تو فورن منسٹر ہی ایڈریس کرتے ہیں. تو وہ جو میں سب سے زیادہ جو مجھے حیرانی ہوئی تھی شروع میں، کچھ گھبراہٹ ہوئی لیکن وہ دور ہو گئی. وہ کیا کہ جب وہ گئے ان کے ہاتھ میں کوئی ریٹن سپیچ نہیں تھی، ہو سکتا ہے نوٹس ہوں وہ بھی نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن ان کے پاس کوئی ریٹن سپیچ نہیں تھی. اس میں خطرہ یہ ہوتا ہے، اور میں تھوڑا گھبرایا کہ اگر سٹرکچر موجود نہ ہو آپ کے سامنے تو بڑے سے بڑا اسپیکر کچھ نہ کچھ بھول جاتا ہے. یہ اس میں بالکل خطرہ ہوتا ہے. اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کیونکہ آپ کے پاس عموماً ٹائم لیمیٹڈ ہوتا ہے، تو آپ نے بہت سے امپورٹنٹ پوائنٹس کور کرنے ہوتے ہیں. لیکن جب وہ بولنے لگے، اچھا ایڈوانٹیج فی البدی تقریر کا یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں جاتی ہے. نقصان میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ کئی پوائنٹس اوور لک کر سکتے ہیں. لیکن جو حیران ہوا ہوں کہ کشمیر کے سلسلے میں جو بھی ممکن پوائنٹس تھے، آپ نے آغاز میں کہا 4تھے نمبر پہ، تو اس پہ میں کامنٹ کرنا چاہوں گا. ہوتا یہ ہے کہ جب آپ جاتے ہیں یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی میں، تو یہ ایک انٹرنیشنل فورم ہے، تو ایک ٹریڈیشن ہے کہ آپ جو انٹرنیشنل ایشوز ہیں ان کو اوور لک نہیں کرتے اور آپ ان کا ذکر کرتے ہیں. لیکن جو میکسیمم ٹائم اور جو میکسیمم فورس تھا وہ کشمیر پہ تھا، اور جس لاجک کے ساتھ وہ آیا ہے، جس طرح انفولڈ ہوا ہے، اس میں پہلے انڈیا والے یہ اعتراض کر رہے تھے کہ جناب یہ دیکھیں، یہ تو ایٹمی جنگ کی دھمکی دے رہا ہے پاکستان، یہ تو ارریسپانسبل ملک ہے. لیکن جس طرح انہوں نے آج بات کی، ان کا کوئی دھمکی نہیں دے رہا، باقاعدہ ایک پورا سین کھینچ دیا، جیسے کوئی ڈرامٹسٹ کھینچتا ہے کہ یہ ہوگا، کرفیو اٹھے گا، لوگ نکلیں گے، خون خرابہ ہوگا، آپ پاکستان کو بلیم کریں گے، اس کے بعد یہ ہوگا 2 نیوکلیئر ملک ہیں. اتنا لاجکلی بلٹ تھا کہ باوجود اس کے کہ ریٹرن نہیں تھا، اس میں کوئی پوائنٹ مس نہیں کیا گیا. نمبر 2، ملٹیپل آڈینسز تھے، اس میں افریقہ یعنی کہ کلرڈ لوگ تھے، اس میں ہندوستان کے لوگ تھے، انٹرنیشنل کمیونٹی آف پاکستان تو تھے. یعنی کلرڈ کا جس طرح انہوں نے بلیک اینڈ وائٹ کا اسلام کے حساب سے کیا، وہ بھی. پھر جو انہوں نے مائنورٹیز کا ذکر کیا کہ خلیفہ وقت کے خلاف ججمنٹ آ گئی، یہ ویسٹ میں کہنے کی ضرورت تھی. بہت زبردست پروپیگنڈا ہے مائنورٹیز پہ اسلام کے ایٹیٹیوڈ کے بارے میں. جب وہ
کشمیر اور پہ آئے تو انہوں نے کمال یہ کیا کہ ہندوستان میں انہیں پتہ ہے کہ 66% لوگوں نے یا 64 نے اس الیکشن میں بھی بی جے پی کو ووٹ نہیں دیا. پچھلی دفعہ 31% ملے تھے, بی جے پی جیت گئی تھی, اب کہ اس نے 36 لیے ہیں, 64% لوگ ووٹ اس کے پیچھے ہیں. لیکن مودی صاحب نے ڈرا کے میڈیا کو اتنا سہما دیا ہے. میں انڈین میڈیا کو اچھی طرح جانتا ہوں کیونکہ 5 سال میرا کلوز انٹریکشن تھا ایز فارن منسٹر آف پاکستان. تو انہوں کو دھمکا دیا ہے, میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, میں نے ان سے بات بھی کی ہے. لیکن جو انہوں نے بات کی وہ ایکچولی وہ کی جو 64% نان بی جے پی والے پسند کریں گے. یعنی انہوں نے کہا گریٹ مہاتما گاندھی. ہو سکتا ہے پاکستان میں کچھ لوگ کہہ دیں جی آپ کو, لوگ اعتراض برائے اعتراض کرتے ہیں, لیکن وہ انڈینز کو اپیل کیا. پھر انہوں نے جب آر ایس ایس کا ذکر کیا بیک گراؤنڈ, وہ جو آر ایس ایس کے سپورٹرز ہیں, اور یاد رکھیں کہ جنہوں نے بی جے پی کو ووٹ دیا ہے ان میں صرف 11 یا 13% آر ایس ایس کے سپورٹرز ہیں. باقی یہ سوچ کے آئے تھے کہ مودی صاحب بڑی ترقی کرائیں گے. اتنے ملٹیپل آڈینسز کو ایڈریس کر کے, کیونکہ یہ آسان کام نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں اٹ واز ڈیلیورڈ افیکٹولی. اینڈ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ریٹن نہیں تھی, میں تو سمجھتا ہوں کہ بڑی ایک ایکسٹراڈنری اسپیچ تھی اس لحاظ سے. ریٹن اسپیچ کے اپنے فائدے ہوتے ہیں. یہ انہوں نے رسک لیا کہ انہوں نے نہیں کی ریٹن اسپیچ یو این کے فورم میں, لیکن ڈیویڈنڈ یہ ان کو فائدہ یہ ہوا کہ ان کے دل سے بات نکلی, لیکن سیکوینشلی اور لاجیکلی. بہت شکریہ. خورشید قصوری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم کوشش کریں گے کہ ہمارے ساتھ اب خواجہ آصف صاحب موجود ہوں, ان کا بھی پوائنٹ آف ویو اس حوالے سے معلوم کریں. مشرف زیدی صاحب, یہ آج نریندر مودی نے, وزیر اعظم مودی نے جب تقریر کی تو انہوں نے کشمیر کے مسئلے کا بالکل بھی ذکر نہیں کیا, اور انڈین میڈیا ہم دیکھ رہے تھے ان کی تقریر کے بعد بہت زیادہ کرٹیکل ہوا کہ بھائی بات تو کرتے, دنیا کو اپنا بیانیہ تو بتاتے کہ ہمیں کیوں ضرورت ہے اور ہم نارملائز کر لیں گے, یہی بتاتے ہیں, دنیا کو کہہ دیتے کہ پریشان نہ ہو, مگر نہیں کی انہوں نے بات. اور جیسے ہی وزیر اعظم عمران خان نے تقریر کی ہے تو میں انڈین میڈیا دیکھ رہا تھا, اس کے علاوہ کوئی تنقید نہیں تھی ان کے اوپر کہ جی 45 منٹ تقریر کی نریندر مودی نے تو 15 منٹ کے ٹائم کے اندر کر دی, جو کہ الاٹڈ ٹائم ہوتا ہے. وزیر اعظم نے ٹائم کی پاسداری نہیں کی, عمران خان نے. اس کے علاوہ مجھے کوئی تنقید دکھ نہیں رہی انڈین میڈیا میں. تو بڑا کمپریہنسو ہو گیا. اور کیا نریندر مودی کو کرنا چاہیے تھا ایڈریس, انہوں نے نہیں کر کے اور زیادہ اپنے اوپر تنقید سمیٹی ہے, یا پھر دنیا کے لیے سوالات اٹھوائیں؟ دیکھیے شاہ زیب, وہ کشمیر کے بارے میں کچھ بھی نہ کہیں تب بھی ان کی تنقید ہونی ہے, اور وہ کشمیر کے بارے میں کچھ کہتے تو اس پر بھی, چاہے کیونکہ وہ کیا کہہ سکتے تھے انلیس کہ وہ کرفیو اٹھاتے ہیں اور پلیبسٹ کرواتے ہیں تو کشمیر کے لوگ جس طرح پرائم منسٹر نے فرمایا وہ نکل آ پڑیں گے. تو میرا خیال ہے یہ جو 5 اگست کو ہندوستان نے کیا ہے یہ لینے کے دینے پڑ گئے ہندوستان کو, اور اب ہندوستان بہت زیادہ حد تک بوکھلایا ہوا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ کشمیر فتح ہو جائے گا یا کشمیر کو آزادی مل جائے گی یا ایون کے کرفیو ہو جائے گا, لیکن اگر آپ اس پچھلے 4-5 دن کا عمل دیکھیں, اور جب سے وزیر اعظم یہاں آئے ہیں انہوں نے صرف اور صرف شارٹ لینتھ جو ہے ڈلیوریز کرائی ہیں, باؤنسر پہ باؤنسر, باؤنسر پہ باؤنسر, باؤنسر پہ باؤنسر. مزے کی بات یہ ہے شاہ زیب, آپ کو میرا پتہ ہے میں بڑا کنزرویٹو ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ بڑا جو ہے بٹن ڈاؤن قسم کی ڈپلومیسی ہونی چاہیے, بڑے ذمہ دارانہ الفاظ استعمال ہونے چاہیے. جب آپ کاؤنسل آن فارن ریلیشنز پہ بات کر رہے ہو تو بڑا بوجھ کے, سوچ کے, سمجھ کے, ناپ تول کے جو ہے الفاظ استعمال کرنے چاہیے. اور کئی چھوٹی چھوٹی غلطیاں جو ہے وزیر اعظم نے کی, لیکن بائی اینڈ لارج جو اس ٹرپ کا ان کا افیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ کشمیر پہ ہر جگہ بات ہو رہی ہے. کل ایلس ویلز نے کشمیر پہ تقریباً آدھا گھنٹہ لگایا, سارے کے سارے ان سے جو سوالات کیے گئے امریکن پریس کی طرف سے وہ کشمیر پہ تھے. جو انڈین فارن پالیسی اسٹیبلشمنٹ کا, سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا, چاہے وہ حکومت میں ہو حکومت سے باہر ہو, وہ ان کا بیانیہ ہے وہ عجیب قسم کا وہ بوکھلایا ہوا ہے. تو یہ جو اگریسو ان کی اپروچ رہی ہے, جہاں انہوں نے ٹارگیٹ کیا ہے نریندر مودی کو اور ہندو ایکسٹریمزم کو, جو واقعتاً پورے انڈیا کو ریپرزینٹ نہیں کرتا لیکن ایک طبقے کو ریپرزینٹ کرتا ہے, اس سے فائدہ یہ ہوا ہے کہ یہ ڈبیٹ اب کھل گئی ہے. 2 چیزوں پر جو ڈبیٹ کروانی تھی پاکستان نے وہ وزیر اعظم نے ڈیلیور کی ہے. ایک یہ کہ لفظ کشمیر بار بار اہم
लबों पे आ रहा है। और दूसरा कि हिंदू एक्सट्रीमिज्म, जिसको हिंदू नेशनलिज्म कहते हैं, जिसकी जो पैरोकार जो रिप्रेजेंटेटिव है वो बीजेपी है, उसके बारे में सवालिया निशान जो है वो उठ गया है। ये दो जो बड़ी स्ट्रेटेजिक विक्ट्रीज मैं समझता हूँ है एज फार एज कश्मीर एंड ऑगस्ट 5 इसकी डिलीवरी के लिए जो तरीका इस्तेमाल किया वज़ीर आज़म ने वो बहुत इफेक्टिव रहा। और आज एक बार फिर यूएन जनरल असेंबली पे वही हमें नजर आया। मैं साबिक वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। मैं हामिद मीर साहब, ख्वाजा साहब की तरफ जाने से पहले मैं आपसे भी जानना चाहूँगा, आपको लगता है कि इस पूरे ट्रिप में जो मीटिंग्स थी, उसके बाद जो मुख्तलिफ ऑडियंस से खिताब करते रहे, फिर ये तकरीर, तो बयानिया देने में भी और कम से कम एहसास दिलाने में, क्योंकि ज़ाहिर है बैनुल अक़वामी बिरादरी का वो रिस्पांस आया नहीं है। हालांकि इंटरनेशनल अखबारात कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से BBC, न्यूयॉर्क टाइम्स, वाशिंगटन पोस्ट सब लिख रहे हैं, मगर फिर भी वो रिस्पांस नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप फिर भी चले गए नरेंद्र मोदी के साथ वो जलसा करने के लिए, और अच्छी अच्छी बातें, मेरे ज़बरदस्त दोस्त और ये सब बातें, कि कम से कम कोई फ़र्क पड़ेगा कोई कश्मीर के हवाले से, क्योंकि अमेरिका का आज फाइनली रिस्पांस ज़रूर आया है कि जी कर्फ्यू को नरम करे और ये जो कुछ सख्तियाँ हैं इनको नरम करे भारत कश्मीर में। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है कि अगर अमेरिका की तरफ से बयान आ गया है कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर में जो कर्फ्यू है उसको उठाया जाए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आज दुनिया जो है वो कंपैरिजन तो करेगी कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर का लबो लहजा क्या था और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का लबो लहजा क्या था। मैंने नरेंद्र मोदी की तकरीर भी सुनी है, मुझे ऐसा लग रहा था कि उनका लहजा बहुत माजरत ख्वाहाना था। उन्होंने हिंदी में तकरीर की और हिंदी में अल्फाज भी वो जो है ना वो ऐसे इस्तेमाल कर रहे थे जो मुझे भी बहुत से अल्फाज समझ नहीं आ रहे थे, और उन्होंने बिल्कुल 15 मिनट के अंदर 16 मिनट के अंदर अपनी तकरीर ख़त्म कर दी। और उन्होंने क्लाइमेट चेंज को एड्रेस किया, उन्होंने बताया कि मैंने टॉयलेट बहुत बनाए हैं, इस तरह की बात की। उन्होंने सरसरी सा जिक्र किया टेररिज्म का और कहा कि दुनिया को टेररिज्म के खिलाफ मुत्तहिद होना चाहिए। और जब उनकी तकरीर ख़त्म हुई तो उसके बाद इंडियन मीडिया जो है उस पर जो तबसरे हो रहे थे वो ये हो रहे थे कि नरेंद्र मोदी इससे पहले बहुत खुल के टेररिज्म पर बात करते थे, लेकिन आज उन्होंने खुल के बात नहीं की। मैं समझता हूँ कि मोदी साहब ने डिलिबरेटली ना कश्मीर का जिक्र किया ना पाकिस्तान का जिक्र किया। उन्होंने जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उनको उन्होंने जानबूझ के इग्नोर किया, उसका उनको कोई फ़ायदा नहीं हुआ, नुकसान हुआ है। इमरान खान साहब जो है उन्होंने बहुत खुल के तकरीर की, मोदी के लबो लहजे के मुकाबले पे उनका जो लबो लहजा था बड़ा जारहाना था, बड़ा डायरेक्ट था। शुरू में जब उन्होंने तकरीर शुरू की तो ऐसा लग रहा था कि ज़्यादातर उनकी तकरीर क्लाइमेट चेंज पे और मनी लॉन्ड्रिंग पे है, लेकिन बाद में फिर उन्होंने जो इस्लामोफोबिया पे बात की और फिर वो जो कश्मीर पे आए, तो आज उन्होंने जिस अंदाज से कश्मीर की जो सूरत हाल है उसको जिस तरह से उन्होंने हाईलाइट किया है, जिस तरह उन्होंने कहा कि अगर आप 9 लाख जानवरों को किसी जगह पर बंद कर दें तो उस पर भी जो यूरोपीय ममालिक है वहाँ पर एहतजाज शुरू हो जाएगा। और फिर उन्होंने कहा कि ज़रा सोचिए कि अगर यहूदियों को इस तरह किसी जगह पर बंद कर दिया जाए या क्रिश्चियंस को बंद कर दिया जाए तो आर वी चिल्ड्रन ऑफ अ लेसर गॉड। तो उन्होंने पाकिस्तान को जो सफारती मुहाज पर बहुत हौसला अफजा कामयाबी हासिल नहीं हो रही थी तो उसको उन्होंने इस तरह कवर किया कि उन्होंने कश्मीर का मसला खोल कर बयान कर दिया। और फिर जो उन्होंने बात की है कि तजारती मुफादात की वजह से दुनिया जो है वो इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियों पर बोल नहीं रही, और क्योंकि इंडिया एक बड़ी मार्केट है तो ये जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं उसको भी उन्होंने बेनकाब किया है। मैं समझता हूँ कि उन्होंने जो न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट की बात को बहुत तफसील से हाईलाइट किया है। तो अब इस पर सिर्फ OIC के रुकन ममालिक को नहीं बल्कि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं और वो तमाम ममालिक जो इंसानी हुकूक के बारे में बड़े सेंसिटिव हैं उनको खुलकर अब कश्मीर की सूरत हाल पर तवज्जो देनी चाहिए। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि UN ह्यूमन राइट्स काउंसिल में पाकिस्तान रेजोल्यूशन मूव नहीं कर सका था और ये एक बड़ी नाकामी थी, तो उसको कवर किया इमरान खान साहब ने। आज उन्होंने बहुत अग्रेसिव अंदाज में जो कश्मीर का जो मसला जो है उसको हाईलाइट किया। तो उस पर मैं अभी देख रहा था कि बहुत से जो हमारे कश्मीरी दोस्त, कश्मीरी रहनुमा जिनका ताल्लुक मकबूजा कश्मीर से है, वो काफ़ी डिसअपॉइंटेड थे पिछले कुछ दिनों की डेवलपमेंट से। अब उनमें काफ़ी हौसला पैदा हुआ है और वो इमरान खान साहब को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। और लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा शाहजेब साहब के जो उन्होंने इस इंटरनेशनल फोरम पे जो मनी लॉन्ड्रिंग की बात की है, तो ठीक है ये उनके नज़दीक एक बहुत अहम इशू है। तो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से कुछ और इन्वेस्टिगेशंस भी हो रही हैं, तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने इस पर बात तो की है और रूलिंग एलीट की बात भी की है। तो पाकिस्तान में भी आप जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में भी कुछ ऐसे केस जो हैं वो अब आने वाले हफ्ते में उन पर समाअत शुरू हो जाएगी। तो मनी लॉन्ड्रिंग के बहुत से इल्ज़ामात का इमरान खान साहब को भी जवाब देना पड़ेगा। तो जो उन्होंने 4 पॉइंट्स में उन्होंने क्लाइमेट चेंज की बात की, अच्छा किया।
اسلاموفوبیا کشمیر کے مسئلے پہ بہت اچھی باتیں کی، لیکن یہ منی لانڈرنگ والی بات جو ہے آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس پہ کہ انڈین میڈیا اور جو ویسٹرن میڈیا جو عمران خان صاحب کے موقف سے اتفاق نہیں کرتا، ہو سکتا ہے کہ وہ اس پر عمران خان صاحب پر بلو دی بیلٹ ان کو اٹیک کریں، لہذا اس پہ ان کو خبردار رہنا چاہیے کیونکہ اس معاملے پہ ان پہ بھی کچھ الزامات لگے ہوئے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب سابق وزیر خارجہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خواجہ صاحب، آپ نے کیونکہ حالیہ وزیر خارجہ رہے، بہت قریب سے معاملات دیکھے ہیں، ایک سچویشن بدل گئی جب آپ کے زمانے میں بھی کشمیریوں پر ظلم میں اضافہ ہوا تھا، برہان الدین وانی کا واقعہ ہوا تھا، تو وزیر اعظم نواز شریف نے اس وقت اس کا ذکر کیا، یونائٹڈ نیشنز کی تقریر میں اس کا ذکر کیا۔ اب کیونکہ آرٹیکل 370 کے حوالے سے اور پھر جو کرفیو لگا ہوا ہے، حالات بہت زیادہ خراب ہیں، کرفیو لگا ہوا، تو آپ سمجھتے ہیں اس تقریر میں صحیح نمائندگی ہوئی وزیر اعظم عمران خان نے کی جو کہ انہیں کرنی چاہیے تھی؟ آج دیکھیے شاہ صاحب، میں وہ ایک انٹرنیشنل فورم پہ بول رہے تھے، میں اس کو انڈرمائن تو نہیں کرنا چاہتا اس سارے سلسلے کو، لیکن یہ جو پچھلے 1.5-2 ماہ سے جب سے 370 جو ہے وہ اس کی پروٹیکشن ختم ہوئی ہے کشمیریوں پہ، اور جو ظلم جو ہے اس کی انتہا کر دی گئی ہے، ہمیں بہت سے پاکستان کو ایک ریاست کی حیثیت سے بہت سے جو ہے لیسنز ملے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہمارا جو امہ والا جو ایک جذباتی سا ایک نعرہ تھا وہ متروک ہو گیا، وہ میرا خیال ہے آبسلیٹ ہو گیا۔ حامد میر صاحب نے ابھی OIC کا ذکر کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ OIC جو ہے ایک ڈس فنکشنل جو ہے وہ آرگنائزیشن ہے، ہو یا نہ ہو اس سے کوئی پاکستان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ میرا خیال ہے 2 نعرے جو ہے نا، ہمیں پاکستان کو اپنا اینالائز کرنا چاہیے۔ فارن پالیسی تقریر اپنی جگہ جو ہے وہ اس کی ایک امپورٹنس ضرور ہے، لیکن ہمیں ایک فارن پالیسی کو میننگ فل فارن پالیسی بنانے کے لیے جن لوگوں نے ہمیں پچھلے 1.5 مہینے میں میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ وہ کھڑے نہیں ہوئے، کشمیریوں کے لیے انہوں نے آواز نہیں اٹھائی، ہمیں امیدیں ان سے وابستہ تھیں، وہ امیدیں جو ہیں ہماری پوری نہیں ہوئی، اور جو لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں جن میں چائنا ہے، ترکی ہے، ایران ہے، جو سر فہرست ہیں، ان لوگوں کے ساتھ ہمیں فارن پالیسی میں ایک بڑی ایک نئی پیراڈائم جو ہے وہ انٹروڈیوس کرنی پڑے گی، نئے ایک رجحانات جو ہے ان کو جو ہے بڑھانا پڑے گا ہمیں۔ اور جو لوگ جنہوں نے انڈیا کو مارکیٹ، جس طرح وزیر اعظم نے کہا ہے کہ مارکیٹ اپنے انٹرسٹ یا اپنے اکنامک انٹرسٹ کی وجہ سے انڈیا کے ساتھ انہوں نے اپنے روابط بڑھائے ہیں، ان کے ساتھ ہمیں تعلقات بگاڑ تو بالکل نہیں چاہیے، لیکن ہمیں کم از کم ان تعلقات کا ایک ری اپریزل کرنا ضروری ہے۔ اور دوسرا، جس فورم پہ ہم بات کر رہے تھے یونائٹڈ نیشنز میں، ہمیں یونائٹڈ نیشنز کو بھی کنفرنٹ کرنا چاہیے تھا کہ ایسٹ تیمور کا اور ساؤتھ سوڈان کا مسئلہ تو حل ہو گیا، لیکن آج 72 سال ہو گئے ہیں، نہ فلسطینیوں کو انصاف ملا ہے، ان کے لیے بھی ریزولوشن پاس ہوئے ہیں، نہ کشمیریوں کو انصاف ملا ہے، ان کے لیے بھی ریزولوشن پاس ہوئے ہیں۔ یہ مسائل جو ہیں اپنی طرف سے اقوام متحدہ نے سیٹل کیے ہوئے ہیں، لیکن آج تک جو ہے 72 سال کے بعد نہ کشمیریوں کو انصاف ملا ہے، نہ فلسطینیوں کو انصاف ملا ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ میں اچھا نہیں لگتا کہ میں ایک انٹرنیشنل فورم پہ بولے ہیں وہ اور میں اس میں کوئی نقائص نکالتا، کوئی اچھا نہیں لگتا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہت سی چیزیں ہیں جن کو ایز پرائم منسٹر آف پاکستان ہماری اس وقت کی جو حکومت ہے اس کو ری اپریز کرنا چاہیے، فارن پالیسی کو کا اس کا رخ جو ہے اس کا قبلہ درست کرنا چاہیے۔ یہ میرا خیال ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اور دوسرا، دنیا کو یہ باور کرانا چاہیے، یہ بات انہوں نے ٹھیک کہی ہے کہ یہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے۔ میں پچھلے 1.5 مہینے میں بہت سارے فورمز میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ لیٹ دا ورلڈ فیل کہ یہ فلیش پوائنٹ ہے۔ ظاہر یہ بات کہی بھی گئی ان کی طرف سے، اور دنیا کو کہا بھی گیا کہ میں ڈرا نہیں رہا ہوں بلکہ میں بتا رہا ہوں کہ کیا خوف ہے۔ ہنا ربانی کھر صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہنا ربانی کھر صاحبہ، آپ آج کی تقریر کے حوالے سے، کیونکہ اس وقت بہت ہی غیر معمولی کشمیر میں حالات ہیں، ان غیر معمولی حالات میں ایک غیر معمولی تقریر کی ضرورت تھی، پوائنٹ آف ویو پیش کرنے کی ضرورت تھی۔ نریندر مودی کے حوالے سے ڈائریکٹلی جو باتیں کی، RSS کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے، جو دنیا کو ایڈریس کیا، آپ کیسے دیکھ رہی ہیں اس تقریر کو؟ دیکھیے، پرائم منسٹر اور جس طرح بولا ہے
हिनारबानी खर साहब, आपकी आवाज़ ठीक नहीं आ रही है, हम दोबारा आपको कांटेक्ट करते हैं ताकि मैं आपका मौक़िफ़ ज़रा तफसील से हम मालूम कर सकें और कि आप इस हवाले से क्या वर्जन रखती हैं, इस तकरीर को किस तरीक़े से देख रही हैं। हिनारबानी खर साहब है हमारे साथ? जैसे ही खर साहब हमारे साथ दोबारा होंगी तो मैं चाह रहा हूँ कि उनका मौक़िफ़ भी आपके सामने आए कि वो इस जी हिनारबानी खर साहब, आप क्या कहिएगा? जी देखिए, अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की स्पीच आप मिनट नंबर 35 से ऑनवर्ड शुरू करें मिनट नंबर 55 तक, तो शायद उसमें कहीं कश्मीर का सेक्शन फॉल करता है, और वो उन्होंने बहुत अच्छे अंदाज से पेश किया, जिस तरह पेश करना चाहिए था, पैशनेटली एंड यू नो टेलिंग द वर्ल्ड कि ये कितना बड़ा इशू है और ये रिजॉल्व नहीं होगा तो इससे क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो अटेंशन दुनिया की होती है या किसी भी जहन की होती है, वो 7 मिनट के बाद स्विच ऑफ कर जाती है, और जो रैम्बलिंग ऑफ द प्राइम मिनिस्टर फॉर द फर्स्ट 25 मिनट्स वो कम्प्लीटली अननेसेसरी। और हर ये इंटरनेशनल फोरम पे जाके ये बताना कि जी मैं आया, तुम इकॉनमी का बुरा हाल था, फिर आप ऑफशोर कंपनी, तो इमरान खान साहब की अपनी ऑफशोर कंपनी है। ऑल आई एम सेइंग इज कि आपको पता होना चाहिए कि आप किस फोरम में क्या बात, और मेरे ख्याल में उन्होंने वंस अगेन आई थिंक कश्मीर पे प्राइम मिनिस्टर बहुत अच्छा बोले जिस तरह बोलना चाहिए, और आरएसएस का और बाकी सबका एक वो लेक्चर मोड में अगर ना जाए तो इसकी जरूर बात करनी चाहिए, क्योंकि देखिए इस्लामिक टेररिज्म को बना के उन्होंने तो इंडिया ने हर वक्त ये ऑप्शन इस्तेमाल की है। तो अभी इस वक्त हिंदुत्व का टेररिज्म असल में दुनिया के ऊपर छा रहा है, एटलीस्ट हमारे ऊपर तो छा रहा है, तो हम तो उसके इफेक्ट ही है, हम तो उसके विक्टिम हैं। और कश्मीर का भी उन्होंने अच्छे अल्फाज में और सही तरह से, बट मैं बात फिर से ये कहूंगी, देयर इज अ रीजन व्हाई 15 मिनट्स एलोकेटेड होते हैं। अगर प्राइम मिनिस्टर प्लीज सिर्फ क्लाइमेट चेंज के ऊपर और कश्मीर के ऊपर अपना जरा थोड़ा सा स्टोरी टेलिंग मोड से निकलकर कोजेंटली बात करते, तो शायद पाकिस्तान का अभी इस वक्त आपके डोमेस्टिक ऑडियंस शाहजेब खानजादा साहब ने देख लिया, मैंने देख लिया 50 मिनट। आप मुझे बताएं दुनिया के कौन से लीडर ने 50 मिनट की प्राइम मिनिस्टर की स्पीच, एक बता दें दुनिया का कौन सा लीडर 50 मिनट की, किसी भी लीडर की स्पीच, ट्रम्प भी बोलता है 50 मिनट कोई नहीं पूछता। तो आप ऑब्वियसली इस वक्त तक तो आपने देखा था सीट्स भी काफी खाली हो जाती हैं, वही तरीका है जनरल असेंबली का, इमरान खान साहब के लिए नहीं खाली हुई, वो ऑब्वियसली जब पहले 4-5 लीडर्स उठ के बोल के चले जाते हैं, तो आई थिंक इट इज मच मोर स्ट्रेटेजिक एंड स्मार्ट अबाउट इट, और ये ध्यान करना चाहिए इस हुकूमत को कि डोमेस्टिक ऑडियंस को अपीजमेंट करना नहीं है जनरल असेंबली की फ्लोर पे, आपका ऑडियंस इंटरनेशनल है, तो आप प्लीज उस तरह बात करें कि और उतनी देर में बात करें कि इंटरनेशनल ऑडियंस को आप लूज ना कर जाएं। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ पूरा पैनल मौजूद था, सबने गुफ्तगू की, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तकरीर के हवाले से सबका तज्ज़िया आपने सुना। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे, आज का दिन हमने मखसूस दिन है, अहम दिन है, तो बात की है तफसील से वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर के हवाले से। बाकी न्यूज़ स्टोरीज़ को हम नहीं कवर कर रहे हैं, मगर एक न्यूज़ स्टोरी है जिस पर बात करना लाजमी है, जिसके बारे में आप सबको पता चलना लाजमी है, उस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।